बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान ने दुनिया को हिला कर रख दिया है। पहली मर्तबा ईरान ने अमेरिका को, इसराइल को एक ऐसी जगह पर ला खड़ा किया है कि जहां उन्हें ईरान पर हमला करने का जो फैसला है वो शायद पछतावे में तब्दील होता हुआ दिखाई दे। नाज़रीन, ईरान ने दुनिया को कहा है कि टैक्स दो, यानी तेहरान टैक्स जो है वो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ पर उन्होंने आयद कर दिया और कहा है कि जो भी यहाँ से गुजरना चाहता है वो ईरानी रियालों में पेमेंट करेगा और फिर जो है वो यहाँ से गुजर सकेगा। जिसके बाद पूरी दुनिया ने ईरान का रुख कर लिया और ईरानी करेंसी जो है वो तारीखी सतह जो है उस पर पहुंच चुकी है। इस वक्त आप अंदाजा लगाइए कि जो ईरानी करेंसी जिसे कबाड़ समझा जाता था, अब लोग उसमें इन्वेस्ट करने के हवाले से आगे बढ़ना शुरू हो गए। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि अमरीकी फौज के ऊपर वेस्ट एशिया के अंदर सबसे बड़ा और खौफनाक हमला ईरान ने, जो अमरीकी फौजी हैं उनकी फैमिलीज के लिए एक बड़ा पैगाम जारी किया है। इसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम आज के वीलॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो अमेरिका ने हमला किया है ईरान के ऊपर, उस हमले पर अब उन्हें यूं लगता है कि पछतावा होना शुरू हो गया। अमेरिका ने जो प्लानिंग की थी, जो बहुत बड़े लेवल पर ईरान को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने की प्लानिंग की थी, वो सारी की सारी प्लानिंग यूं समझ लीजिए कि वो खाक में मिल चुकी है। इस वक्त ईरान, नाज़रीन, आप यूं समझ लीजिए कि मिडल ईस्ट के अंदर सुपर पावर के तौर पे खुल के सामने आ गया है। स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ बावजूद कोशिश के अमेरिका नहीं खुलवा सका और वहां से जो जहाज गुजर रहे हैं उनके ऊपर बाकायदा तौर पे तेहरान टैक्स जो है वो उन्होंने इंप्लीमेंट कर दिया है। तेहरान टैक्स नाज़रीन क्या है? जो भी जहाज वहां से गुजरना चाहते हैं वो जहाज जो टैक्स पे करेंगे वो तकरीबन $2 मिलियन है, यानी $20 लाख उन्हें पे करने होंगे। लेकिन ईरान ने ये शर्त रखी है कि ये रकम वो डॉलर्स में नहीं लेंगे बल्कि ईरानी करेंसी में लेंगे। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन कि अमेरिका का $1 13,65,000 जो ईरानी रियाल है उनके बराबर बनता है। तो अब हुआ यह है कि जब ये शर्त रखी है ईरान ने कि जो भी जहां से गुजरना चाहता है वो ईरानी करेंसी में पेमेंट करेगा और लोग जो है वो क्या कर रहे हैं कि अब इंटरनेशनल करेंसियां जैसे डॉलर है वो दे के, यूरो दे के, इसी तरह से यॉन दे के और बड़े पैमाने पे जो बड़ी बड़ी करेंसियां हैं वो जो है वो तब्दील करवा रहे हैं ईरानी रियालों से। और उससे क्या हुआ है कि सिर्फ चंद दिनों के अंदर ही ईरान की जो करेंसी है, ईरानी रियाल है, उसकी कदर में 6% तक इजाफा हो गया और ये बहुत गैर मामूली है नाज़रीन। अब तो यहां तक बातें हो रही हैं कि लोग अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वो इस वक्त ईरानी रियाल में करें। यानी आप अंदाजा लगाएं कि इस वक्त पूरी दुनिया की जो जहाजरानी की कंपनियां हैं उनमें से 200 कंपनियों ने बाकायदा तौर पे ईरान के साथ राब्ता किया है कि वो ईरानी बैंक्स के अंदर अकाउंट्स खुलवाएं, ईरानी करेंसी में अकाउंट जो है वो खुलवाएं और ईरानी करेंसी को उसको ट्रांजैक्शन जो है वो करेंगे। तो ये अमेरिका के लिए बहुत बड़ा धचका है। ईरानी करेंसी की कदर में नो डाउट के इजाफा हो रहा है क्योंकि जो ममालिक होते हैं वो तबाहाली का शिकार हो जाते हैं। लेकिन ईरानी तेल जो है वो पूरी दुनिया के अंदर ट्रेड हो रहा है पाबंदियां खत्म होने की वजह से, क्योंकि रूस ने तेल जो है वो बंद कर दिया है। उसने 1 अप्रैल से आज से उसने कहा जी कि तेल हम जो है वो नहीं बेचेंगे और जिसकी वजह से अब सिर्फ ईरानी तेल जो है वो बिक रहा है। इससे रूस को 2 फायदे होंगे। एक तो मुमकिन तौर पे एक बहुत बड़ी जंग जो है उसके लिए रूस अपने तेल के जो स्टोर हैं वो फिल करेगा और अपनी जो तेल है वो काफी ज्यादा हंगामी हालात के लिए महफूज कर लेगा। और उसके बाद ईरान को फायदा ये हुआ है कि जंग में उसे अपने इत्तेहादियों की तरफ इमदादी मामलात में नहीं देखना पड़ेगा बल्कि वो अपना तेल जो है वो बेच के जो पैसा कमा रहा है और जो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ से गुजरने वाली जो बहरी ट्रैफिक है वो जो गुजर के वहां से पैसा उनको मिलेगा वो सारे का सारा पैसा अपने दिफा के ऊपर खर्च करेंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चले कि ईरान ने सन 2025 के अंदर ऐलान किया था कि वो अपने तेल का सारा पैसा, यानी पहले क्या होता था कि तकरीबन ये 60% पैसा दिफा पे खर्च करता था, बाकी जो है वो दीगर मामलात के लिए। लेकिन अब उसने कह दी कि 100% हमारा जो ये जो तेल की इनकम है ये दिफा पे खर्च होगी।
تو اس کے بعد آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ایران کو کسی قسم کا پرابلم نہیں رہا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو صورتحال ایران کی ہے وہ بہت زیادہ مضبوط ہو چکی ہے، باوجود جنگ کے ان کی معیشت بہتری کی جانب بڑھ رہی ہے۔ ابھی بھی ایران کے اندر میری بات ہوئی ہے، وہاں پہ جو گراؤنڈ پہ موجود ڈاکٹر حسن رضا نقوی ہیں، ان سے بات ہوئی، انہوں نے کہا آج بھی ایران کے اندر جو پیٹرول ہے وہ پاکستانی 8 روپے لیٹر جو ہے وہ مل رہا ہے، اور اسی طرح سے یعنی جو لوگ وہاں پہ ایرانی ہیں وہ 8 روپے پاکستانی روپوں میں وہ لے رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ تیل کے حوالے سے کوئی ایشو نہیں آیا۔ البتہ عرب امارات کے اندر ناظرین جو ڈیزل ہے اس کی قیمت تقریباً 2.5 ریال جو ہے وہ بڑھی ہے، اور 2.5 درہم جو ہے وہ عرب امارات کے ان میں قیمت جو ہے وہ ان کی بڑی ہے۔ پیٹرول کی قیمتیں جو ہے وہ 3.5 ریال پہ چلی گئی ہیں، جو کہ تقریباً 1.5 ریال پہ ہوا کرتی تھی۔ یعنی جو ممالک حملے کر رہے ہیں وہ اتنے کمزور ہو گئے کہ ان کی معیشت کے کچوکے نکل گئے، لیکن دوسری طرف جو ایران ہے وہ اپنے آپ کو مضبوط سے مضبوط کیا جا رہا ہے۔ اور اب جو اس نے اسٹریٹ آف ہومز کے اندر نئی گیم کھیلی ہے کہ آپ جو ٹیکس دیں گے وہ ایرانی کرنسی کے اندر دیں گے، یہ شرط جو ہے وہ اب ان کے لیے مزید بہتری اور ان کی جو انٹیلیجنس ہے اس کو ظاہر کر رہی ہے کہ ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ صرف میزائل اور ڈرونز نہیں بنا رہی، بلکہ معیشت کے حوالے سے بھی وہ بڑے بڑے اور غیر معمولی فیصلے کر رہے ہیں۔ اس سے کیا ہوگا ناظرین، ایک تو جو ایرانی کرنسی ہے اس کو وہ یعنی وہ کباڑ اور وہ کوڑا کرکٹ ساری دنیا اکٹھا کرے گی، اکٹھا کر کے ان کو دے گی، اور اس میں وہ پیسے ان کے پاس جائیں گے، تو پھر جو ہے وہ وہاں سے جہاز گزر پائیں گے، اور اس سے آہستہ آہستہ اس کی قدر میں بہتری آتی جائے گی، اور یہ بہت غیر معمولی ہے۔ دوسری طرف ناظرین امریکہ نے جو جہاں پہ کافی زیادہ چیزیں چھپانے کی کوشش کی ہے، تو ایران نے آج ایک وارننگ جاری کی ہے جو فوجیوں کی فیملی ہیں، امریکن فوجیوں کی فیملیز، انہوں نے کہا کہ فوری طور پہ تمام فیملیز اپنے بچوں سے رابطہ کریں جو کہ جنگ میں ایران کے خلاف موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اتنے بڑے پیمانے پہ ہم نے حملہ کیا ہے کہ بہت خوفناک تباہی مچی ہے، امریکہ حقائق کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہے، تو آپ اپنے بچوں سے، اپنے جو بیٹے ہیں ان سے رابطہ کریں۔ ویسٹ ایشیا کے اندر جتنی بھی فوج ہے وہ بہت بڑی تباہی سے دوچار ہو چکی ہے۔ تو ناظرین دوسرے لفظوں میں آپ یوں سمجھ لیجئے کہ وہ فیملیز جو ہیں، جو فوجیوں کی فیملیز ہیں، بہت بڑی تعداد، اگر ان کے جو بیٹے ہیں، بھائی ہیں، شوہر ہے کسی کا، کیونکہ تمام فوجیوں کے کوئی نہ کوئی ریلیشنز ہیں، رشتے ہیں، تو وہ جب رابطہ کریں گے، رابطہ نہیں ہوگا تو امریکہ کو سچ بتانا پڑے گا، اور سچ بتائیں گے تو اس وقت امریکہ کے اندر آلریڈی مظاہرے چل رہے ہیں، بہت بڑے پیمانے پہ مظاہرے چل رہے ہیں۔ کل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ وائٹ ہاؤس میں پریس کانفرنس کر رہے تھے کہ باہر جو ہے وہ گولیاں چلنا شروع ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے انہیں پریس کانفرنس جو ہے وہ چھوڑ کے فوری طور پہ جانا پڑا، اور گارڈز نے فوری طور پہ انہیں وہاں سے موو کیا۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آلریڈی جو معاملات وہاں پہ اس طرح سے خراب ہیں، تو ایران نے وہ جو جلتی ہے اس پہ تیل ڈالنے کے لیے کہا ہے کہ رابطہ کریں اپنے بیٹوں سے۔ یہاں پہ معاملات امریکہ چھپانے کی کوشش کر رہا ہے، ہم نے بہت بڑی تعداد جو ہے وہ اڑا دی ہے۔ تو یہ اس وقت ناظرین معاملات چل رہے ہیں، اور آئی تھنک جو ہے وہ چیزیں جب ڈی کلاسیفائڈ ہوں گی تو پتہ چلے گا کہ وہاں پہ معاملات کیا ہوئے ہیں۔ البتہ ایران کی جو تباہی ہے وہ تو اپنی جگہ پہ وہ تو بہت بڑے لیول پہ تباہی ہوئی ہے، لیکن امریکہ اور اسرائیل کی تباہی کم نہیں ہوئی، اور عربوں کے ساتھ جو کچھ ایران کر رہا ہے یہ ایک الگ کہانی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔